अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स इसलिए कहा क्योंकि आज की जो वीडियो है वो सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, सब के लिए है। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को MCQs दूंगा। जनरल नॉलेज के 100 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट MCQs है। तकरीबन हर किस्म के टेस्ट में आते हैं ये। PMS की स्क्रीनिंग टेस्ट में, FTS में, PTS, NTS सब टेस्ट में ये आते हैं। बहुत ज़्यादा रिपीटेडली आते हैं, तो बहुत ज़्यादा मेहनत करके मैंने ये MCQs बनाए हैं। 100 MCQs है, तो आज आप लोगों को मैं सॉल्व करके दूंगा। इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त MCQs होंगे। और ये तो सिर्फ जनरल नॉलेज की MCQs है। आने वाले लेक्चर्स में मैं इस्लामियात, पाक स्टडी, साइंस, मैथ्स और फिज़िक्स की MCQs भी अपलोड करूँगा। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा आपको। मैं ख़ुद भी टेस्ट की तैयारी कर रहा हूँ, तो इसलिए सोचा कि ये वीडियो है अपलोड करना चाहता था इस वीडियो को, क्योंकि ये MCQs बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी की काम आ सके तो मेरे लिए खुशी की बात होगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला MCQs है, द कोरोना वायरस स्टार्ट फ्रॉम विच सिटी ऑफ चाइना। कोरोना वायरस जो स्टार्ट हुआ था वो चाइना की किस सिटी से स्टार्ट हुआ था? बीजिंग, शंघाई, वुहान, केनन। तो ये स्टार्ट हुआ था वुहान से, ठीक है। दूसरा MCQs है, जो बाइडन इज द देश प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका। 45, 47, 46 का 48। तो ये 46 प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका है। ये बहुत ज़्यादा करंट है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। इमरान खान इज़ द देश प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। 21, 22, 25 के 27। तो इमरान खान 22 प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। In which year बलूचिस्तान declared a province? 1970, 1971, 1972 कि 1974। तो बलूचिस्तान को सूबे का दर्जा 1970 में दिया गया था, ठीक है। Kindergarten refers to dish, हॉस्पिटल, नर्सरी, स्कूल, पार्क, किंडन। किंडर गार्डन हमारे पास जर्मनी का एक लफ्ज़ है। किंडर का मतलब है किड्स एंड गार्डन का मतलब है गार्डन। तो ये हमारे पास एक नर्सरी स्कूल को रेफर करता है, क्योंकि उसमें बच्चे होते हैं, ठीक है। ATM स्टैंड्स फॉर ऑटो टेलिंग मशीन, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, अमेरिकन ट्रेडमार्क, किनन। तो ATM हमारे पास स्टैंड करता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, ठीक है। ये ATM का एब्रीवेशन है। स्मॉलेस्ट बर्ड इज, दुनिया में सबसे ज़्यादा जो छोटा बर्ड है वो क्या है? ऑस्ट्रिच है, स्विफ्ट है, ह्यूमिंग बर्ड है कि कीवी है? तो ये हमारे पास है ह्यूमिंग बर्ड। ह्यूमिंग बर्ड हमारे पास सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है। विंगलेस बर्ड इज, विंगलेस वो जिसके पर नहीं होती वो बर्ड हमारे पास कौन सा है? फाल्कन है, स्विफ्ट है, कीवी है कि ह्यूमिंग बर्ड है? तो कीवी हमारे पास विंगलेस बर्ड है, इसके पर नहीं होते, ठीक है। इन क्रिकेट नेल्सन मीन्स 100, 111, 150 की 0। क्रिकेट में जब बोलते हैं अक्सर कि नेल्सन ऑन द बोर्ड, तो इसका मतलब होता है 111। 111 जब स्कोर होता है तो आप देख ली कमेंट्री में अक्सर बोलते हैं नेल्सन ऑन द बोर्ड। तो नेल्सन का मतलब हमारे पास क्रिकेट में है 111। दूसरा MCQs है, किल द सिन नॉट द सिनर, मतलब जुर्म को ख़त्म करो, मुजरिम को नहीं। ये कौन सी थ्योरी है? एसडीएच थ्योरी। ये डेटेरेंट थ्योरी है, रिफॉर्मेटिव थ्योरी है, जस्टिस थ्योरी है, केनन है? तो ये हमारे पास है रिफॉर्मेटिव थ्योरी। जुर्म को ख़त्म करो, मुजरिम को नहीं। हमारे पास कौन सी थ्योरी है? रिफॉर्मेटिव थ्योरी है। अच्छा, एक MCQs है, द ओलंपिक गेम्स आर हेल्ड आफ्टर डेश ईयर्स। 3 ईयर, 4 ईयर, 5 ईयर, 6 ईयर। तो ओलंपिक गेम्स जितने भी होते हैं वो हमेशा हर 4 साल के बाद होते हैं, ठीक है। द लार्जेस्ट रिलीजन ऑफ द वर्ल्ड इज़ इस्लाम, हिंदुज़म, क्रिश्चियनिटी की बुद्धिज़्म। तो लार्जेस्ट दुनिया में है मज़हब वो क्या है? क्रिश्चियनिटी है। इस्लाम सेकंड लार्जेस्ट है, ठीक है। अक्सर MCQs आता है द सेकंड लार्जेस्ट, तो वो इस्लाम है। और फर्स्ट नंबर पे कौन सा है? क्रिश्चियनिटी है। विच कंट्री पीपल आर नोन एज कीवीज, किस मुल्क के लोगों को हम कीवीज कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट इंडीज़, न्यूजीलैंड की इंडिया। तो न्यूजीलैंड के लोगों को कीवीज बोलते हैं, ठीक है। आपने अक्सर क्रिकेट में देखा होगा कि कीवीज क्रिकेट टीम, तो कीवीज न्यूजीलैंडर्स को बोलते हैं। एक MCQs है, द लार्जेस्ट डेजर्ट ऑफ द वर्ल्ड इज, दुनिया का सबसे जो लार्जेस्ट डेजर्ट है वो हमारे पास है सहारा, तल, तर के अरेबियन डेजर्ट। तो हमारे पास है सहारा डेजर्ट। सहारा डेजर्ट दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है, सहरा है। द कैपिटल ऑफ अज़रबैजान इज़ आर्मेनिया, कजाकिस्तान, बाकू की पीरू। अज़रबैजान और आर्मीनिया का अभी अभी लड़ाई हुई थी, अगर आपको याद हो तो ये न्यूज़ में होगा, तो ये हो सकता है कि ये MCQs में आए। अज़रबैजान की कैपिटल का नाम क्या है? बाकू है, ठीक है।
دا لارجسٹ کنٹری بائی ایریا، یہاں پہ ایک لفظ لکھا ہے بائی ایریا، ٹھیک ہے، تو آپ کو اس کو ذہن میں رکھنا ہوگا. بعض لوگ بس جلدی ایم سی کیو دیتے ہیں دا لارجسٹ کنٹری تو بس سلیکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے دیکھنا ہوگا کہ یہ پاپولیشن کے لحاظ سے بات کرتے ہیں کہ ایریا کے لحاظ سے. تو بائی ایریا ہمارے پاس سب سے لارجسٹ جو کنٹری ہے وہ کیا ہے؟ رشیا ہے. چائنا، یو ایس اے، انڈیا اور رشیا. تو رشیا ہمارے پاس بائی ایریا ہے. اگر بائی پاپولیشن ہے تو پھر چائنا ہے. ٹھیک ہے. ایک ایم سی کیو سے دا لانگیسٹ ڈے آف دا ایئر از 21 جون، 22 جون، 22 دسمبر اینڈ 22 جولائی. ٹھیک ہے. تو لانگیسٹ اور شارٹیسٹ میں آپ لوگوں کو پھر سوچنا پڑے گا. لانگیسٹ ہمارے پاس 21 جون ہوتا ہے. 21 جون ہمارے پاس سال کا سب سے بڑا دن ہوتا ہے. لوگ 22 دسمبر کو دیکھتے ہیں تو بس اسی کو سلیکٹ کرتے ہیں لیکن یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. 21 جون جو ہے ہمارے پاس وہ سال کا سب سے بڑا دن ہوتا ہے. اینڈ شارٹیسٹ ڈے از 21 جون، 22 دسمبر، 22 جولائی. تو 22 دسمبر ہوتا ہے وہ ہمارے پاس سال کا سب سے چھوٹا دن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لائٹسٹ گیسز، سب سے لائٹسٹ ہلکا گیس کون سا ہے؟ ہیلیم، ہائیڈروجن، نیان کے نائٹروجن. تو ہمارے پاس سب سے ہلکا گیس ہے وہ ہے ہائیڈروجن ہے. ٹھیک ہے. لیسٹ پاپولس کنٹری آف دا ورلڈ، وہ کنٹری جس میں سب سے زیادہ، سب سے کم آبادی ہو. مالٹا، پیرو، نیوزی لینڈ کی ویٹیکن سٹی. تو ویٹیکن سٹی ہمارے پاس اس کے نام کے ساتھ سٹی ہے لیکن یہ ہمارے پاس ایک کنٹری ہے. یہ ایسی کنٹری ہے جس کی آبادی سب سے زیادہ کم ہے. ایک ایم سی کیوز ہے دا فاسٹسٹ برڈ ایز ایگل ہے، فالکن ہے، سوئفٹ ہے کہ نن ہے. تو سوئفٹ ہمارے پاس سب سے فاسٹسٹ برڈ ہے، سب سے تیز، زیادہ یہ تیزی سے اڑتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ سوئفٹ. 22 ایک ایم سی کیوز ہے اسکاٹ لینڈ یارڈ از دی پولیس آف نیدرلینڈ، اسکاٹ لینڈ انگلینڈ کی یو ایس اے. تو لوگ جیسے اسکاٹ لینڈ دیکھتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں لیکن اسکاٹ لینڈ یارڈ ہمارے پاس کس کنٹری کی پولیس ہے؟ یہ انگلینڈ کی پولیس ہے اسکاٹ لینڈ یارڈ. ٹھیک ہے. ایک ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس کیپٹل پنشمنٹ مین ہیوج فائن، امپریزنمنٹ ان کیپٹل، ڈیتھ سینٹینس کی نن. تو جیسے کیپٹل پنشمنٹ اور امپریزنمنٹ ان کیپٹل لوگ دیکھتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں لیکن کیپٹل پنشمنٹ کا مطلب ہے ڈیتھ سینٹینس. جب کسی کو سزائے موت دی جاتی ہے تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ کیپٹل پنشمنٹ. پیٹی کوٹ گورنمنٹ مین، پیٹی کوٹ گورنمنٹ کا کیا مطلب ہے؟ بنانا ریپبلک، گورنمنٹ ود نو پاور، گورنمنٹ رن بائی اے وومن آل. تو جیسے آپ کو پتہ ہے پیٹی کوٹ عورتوں کے پہننے کی ایک چیز ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ رن بائی اے وومن. ٹھیک ہے. جو حکومت ایک عورت چلاتی ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ پیٹی کوٹ گورنمنٹ. ہو لانچڈ پاک سرزمین پارٹی، یہ تو ریسنٹ ہے کہ پاک سرزمین پارٹی کس نے لانچ کی تھی؟ فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، علی زیدی کی ہارون عباس. تو یہ مصطفیٰ کمال نے لانچ کی تھی ایم کیو ایم سے الگ ہو کر. اس نے اپنے ایک پارٹی بنائی جس کا نام ہے پاک سرزمین پارٹی. In the absence of President of Pakistan, who will be acting president؟ اگر پاکستان میں پریزیڈنٹ نہ ہو تو اس کی جگہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ کون ہوگا؟ اسپیکر آف نیشنل اسمبلی، ڈپٹی اسپیکر، پرائم منسٹر کی چیئرمین سینٹ. تو چیئرمین سینٹ ہمارے پاس ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہوتا ہے. جب پریزیڈنٹ ملک میں نہیں ہوتا تو اس کی جگہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ کون ہوتا ہے؟ چیئرمین سینٹ. سی این جی اسٹینڈس فار کمپوزٹ نیچرل گیس، کمپریسڈ نیچرل گیس، کول نیچرل گیس کی کنورٹیڈ نیچرل گیس. تو سی این جی کس چیز کے لیے اسٹینڈ کرتا ہے؟ کمپریسڈ نیچرل گیس کے لیے. اچھا، میرج بل 2016 پاس بائی، شادی کا جو بل تھا 2016 میں کس اسمبلی نے پاس کیا تھا؟ کے پی کے اسمبلی، پنجاب اسمبلی، سندھ اسمبلی کی بلوچستان اسمبلی. تو یہ پاس کیا تھا پنجاب اسمبلی نے. ٹھیک ہے. موساد از دا انٹیلیجنس ایجنسی آف، موساد کس کنٹری کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے؟ یو ایس اے، چائنا، اسرائیل کی رشیا. تو یہ اسرائیل کی ہے. ٹھیک ہے. موساد. آپریشن ضرب اہن واز اسٹارٹڈ بائی پاک آرمی اگینسٹ طالبان، القاعدہ، چوٹو گینگ کی موٹو گینگ. آپریشن ضرب اہن پاک آرمی نے کس کے خلاف لانچ کیا تھا؟ یہ راجن پور میں ایک گینگ تھا جس کا نام تھا چوٹو گینگ. تو اس کے خلاف پاک آرمی نے ایک آپریشن ضرب اہن لانچ کیا تھا. ٹھیک ہے. ایم سی کیوز ہے دا کیمیکل فارمولا آف کامن ٹیبل سالٹ، جو سالٹ نمک ہم گھر میں یوز کرتے ہیں اس کا فارمولا کیا ہے؟ H2SO4 N2Cl NaCl کی NaOH. تو اس کا فارمولا ہے NaCl، سوڈیم کلورائڈ. دا فارمولا آف اوزون از CO2 CO3 CO کی O3. تو اوزون کا فارمولا ہمارے پاس ہے O3. ٹھیک ہے. ہیماٹالوجی از دا اسٹڈی آف ساؤنڈ
स्पेस ब्लड के इंसेक्ट। तो हेमाटोलॉजी हम ब्लड की स्टडी को हेमाटोलॉजी कहते हैं, ठीक है। हेमाटोलॉजी इज द स्टडी ऑफ ब्लड। लोवेस्ट मीट कंजम्पशन कंट्री ऑफ द वर्ल्ड इज़ नेपाल, इंडिया, ईरान की हांगकांग। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो गोश्त का कंजम्पशन है सबसे कम किस कंट्री में है? इंडिया में है, क्योंकि इंडियंस ज़्यादातर हिंदू है और वो गोश्त नहीं खाते, ठीक है। एक MCQs है, ओनिक्स इज़ अ काइंड ऑफ बर्ड ड्रिंक मार्बल की फ्रूट। ओनिक्स हमारे पास क्या है? ये हमारे पास है एक किस्म का मार्बल है, ठीक है। ओनिक्स मार्बल की एक किस्म है। एक MCQs है, अल्बर्ट आइंस्टाइन बॉर्न्स इन USA, जर्मनी, अल्बानिया के ब्राज़ील। अल्बर्ट आइंस्टाइन पैदा हुआ था जर्मनी में, ठीक है। ये MCQs ज़हन में रखना है। इसके बाद एक MCQs आएगा, मैं आपको उसमें बताऊंगा कि मतलब क्या है इसका, लेकिन इसको जहन में रखिए कि अल्बर्ट आइंस्टाइन कहाँ पे पैदा हुआ था? जर्मनी में। एक MCQs है, बाईमैन इज़ द एयरलाइन ऑफ फ्रांस, नेपाल, बांग्लादेश के अफ़गानिस्तान। तो बाईमैन हमारे पास बांग्लादेश का एक एयरलाइन है, ये MCQs है। अल्बर्ट आइंस्टाइन डाइड एट USA, जर्मनी, अल्बानिया एंड ब्राज़ील। वही सारे ऑप्शन है जिस तरह हमने कहा था कि अल्बर्ट आइंस्टाइन बॉर्न इन USA, जर्मनी, अल्बानिया, ब्राज़ील, और यहाँ पे है अल्बर्ट आइंस्टाइन डाइड एट USA, जर्मनी, अल्बानिया, ब्राज़ील। तो लोग क्या करते हैं, जैसे अल्बर्ट आइंस्टाइन को देखते हैं तो अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ वो क्या करते हैं, वो कहते हैं बस डाइट को नहीं देखते, कहते हैं जर्मनी में पैदा हुआ था, तो जर्मनी को सेलेक्ट करते हैं। तो मेरा मतलब सिर्फ ये था बताने का कि MCQs को पूरी तरह देखना चाहिए। तो ये पैदा तो जर्मनी में हुआ था, लेकिन डेथ उसकी कहाँ पे हुई थी? USA में। तो इसका सही आंसर है USA। नेपोलियन वाज द रूरल ऑफ USA, जर्मनी, फ्रांस के इटली। तो ये नेपोलियन बोनापार्ट हमारे पास था, फ्रांस का रूलर था, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल इज कोफी अनान, बान की मून, नेतन्याहू, केनन। तो इसराइल का प्राइम मिनिस्टर कौन है? वो है नेतन्याहू, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ प्लैनेट्स इन सोलर सिस्टम। हमारे पास निज़ाम शमसी में टोटल कितनी सियारे हैं? 7, 8, 9 के 6। तो पहले 9 थे, लेकिन अब प्लूटो को निकाल दिया है, तो अब हमारे पास सही आंसर क्या है? 8। निज़ाम शमसी में कितने प्लैनेट्स है? 8। द लार्जेस्ट प्लैनेट इज डैश, मार्स, नेपच्यून, जुपिटर के मरकरी। सबसे लार्जेस्ट जो प्लैनेट है वो हमारे पास है जुपिटर है, ठीक है। तो लार्जेस्ट प्लैनेट कौन सा है? जुपिटर। MCQs है, जीव मीन्स लाइफ, प्लांट, अर्थ के एनिमल। तो जीव का मतलब है अर्थ, ठीक है। आपने सुना होगा जियोग्राफी, जियो फिजिक्स वगैरह, इसका मतलब है अर्थ। एक MCQs है, बिर इज़ द करेंसी ऑफ कनाडा, ब्राज़ील, यूथोपिया की ज़ाम्बिया। तो बिर हमारे पास है यूथोपिया की करेंसी है ये। पीसा टावर इज़ लोकेटेड इन इटली, जर्मनी, कनाडा एंड जापान। पीसा टावर कहाँ पे है? पीसा टावर हमारे पास है इटली में, ठीक है। साइंस के स्टूडेंट को ये याद होगा, ये हमारे पास टेढ़ा भी है, ये इटली में है। इसे न्यूटन ने एक एक्सपेरिमेंट किया था कि मतलब जितनी भी वेट जिसका कम हो और जिसका ज़्यादा हो, सारी चीज़ें ज़मीन की तरफ एक ही स्पीड से आती है, ठीक है। वो फेमस एक्सपेरिमेंट किया था उसने पीसा टावर से। तो ये कहाँ पे है? इटली में। यूनाइटेड नेशन वाज एस्टेब्लिश्ड इन ईयर डैश। यूनाइटेड नेशन किस ईयर में एस्टेब्लिश हुआ था? 1941, 1944, 1945 की 1947। तो ये एस्टेब्लिश हुआ था 1945 में, ठीक है। मोहम्मद अली वाज ग्रेट प्लेयर ऑफ क्रिकेट, हॉकी, बॉक्सिंग के टेनिस। मोहम्मद अली किस चीज़ का एक ग्रेट प्लेयर था? तो आपको पता होगा वो बॉक्सिंग का एक अजीम प्लेयर था मोहम्मद अली। The friendship dam inaugurated by Modi and Ashraf Ghani in Afghanistan is named डेश, काबुल डैम, सलमा डैम, हेरात डैम के जमुना डैम। जो अफ़गानिस्तान में नरेंद्र मोदी और अशरफ गनी ने जो एक फ्रेंडशिप डैम का इफ्तिताह किया है, उसका नाम क्या रखा है? उसका नाम है सलमा डैम, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट MCQs है। The most influential woman in the world is हिलरी क्लिंटन, एंजेलिना जोली, एंजेला मार्कल की हसीना वाजिद। हर साल एक इन्फ्लुएंशियल लोगों की एक लिस्ट निकलती है, 500 इन्फ्लुएंशियल लोगों की। 2020 में जो निकला है इन्फ्लुएंशियल, उसमें से सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल जो औरत है वो कौन है? वो है एंजेला मार्कल है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट MCQs है, याद रखना चाहिए। डिविडेंड लाइन इज़ द बॉर्डर ऑफ। डिविडेंड लाइन किन दो कंट्रीज़ के बीच में बॉर्डर है? USA एंड फ्रांस, पाकिस्तान एंड इंडिया, पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, कि पाकिस्तान एंड चाइना।
تو پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں جو بارڈر ہے اس کا نام ہے ڈیورنٹ لائن، ٹھیک ہے. وچ گیم از آلسو نون ایز پنگ پانگ، باکسنگ، ٹیبل ٹینس، بیڈمنٹن کی پولو. پنگ پانگ کس گیم کو کہا جاتا ہے؟ تو ٹیبل ٹینس کو کہا جاتا ہے پنگ پانگ، اس کو پنگ پانگ بھی کہا جاتا ہے. ویل از دا سمبل آف پیس، رننگ، پراگریس کے نن. ویل کس چیز کا سمبل ہے؟ تو بعض لوگ اس کو رننگ کہتے ہیں کیونکہ پہیا گھومتا ہے، لیکن اس کا اصل جو سمبل ہے یہ کس چیز کا سمبل ہے؟ پراگریس کا، ٹھیک ہے. میپل لیف از دی سمبل آف وچ کنٹری؟ میپل لیف کس ملک کا ایک سمبل ہے؟ یو ایس اے، کینیڈا، رشیا کی اٹلی. تو یہ کینیڈا کا ہے، ٹھیک ہے. میپل لیف اس کے جھنڈی پہ بھی ہے یہ نشان. تو یہ ہمارے پاس کس کا ہے؟ کینیڈا کا. اب ایک MCQز ہے. فرسٹ نوبل پرائز ونر، فرسٹ ایشین نوبل پرائز ونر. ایشیا میں سب سے پہلے نوبل پرائز کس نے جیتا تھا؟ عبدالکلام، رویندر ناتھ ٹیگور، CV رامن کے نن. تو رویندر ناتھ ٹیگور ایشیا میں وہ پہلا بندہ تھا جس نے نوبل پرائز ون کیا تھا، ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں کہ فرسٹ مسلم نوبل پرائز ونر. فرسٹ مسلم نوبل پرائز ونر دنیا میں کون تھا؟ عبدالقدیر، عبدالکلام، عبدالسلام کے نن. تو عبدالسلام سب سے پہلے مسلم لوگوں میں سب سے پہلے نوبل پرائز کس نے جیتا تھا؟ عبدالسلام نے. رکسڈیک از دی پارلیمنٹ آف نیپال، چائنا، سویڈن کے کینیڈا. رکسڈیک کس ملک کا پارلیمنٹ ہے؟ تو یہ ہمارے پاس ہے سویڈن کا پارلیمنٹ ہے. سویڈن کے پارلیمنٹ کا نام کیا ہے؟ رکسڈیک. اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہیز فکس ریٹ آف انٹرسٹ. پاکستان کا جو اسٹیٹ بینک ہے اس کا سود کا ایک فکس ریشو ہے، ایک فکس پرسنٹیج ہے. وہ کتنا ہے؟ 5%، 5.75%، 6% کہ 6.75%. تو ہے ہمارے پاس 5.75% فکس ریٹ ہے. دا کولڈسٹ پلینٹ از جوپیٹر، وینس، نیپچون کے مارس. سب سے زیادہ جو ٹھنڈا پلینٹ ہے وہ ہمارے پاس ہے نیپچون، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سورج سے بہت زیادہ دور ہے. ایک MCQز ہے. پاک ایران گیس پائپ لائن از آلسو کالڈ فرینڈ پائپ لائن، پیس پائپ لائن، ٹریڈ پائپ لائن کی نن. پاکستان اور ایران کے بیچ میں جو گیس پائپ لائن کا منصوبہ ہے اس کو نام دیا گیا ہے پیس پائپ لائن کا، ٹھیک ہے. نوبل پرائز ایوارڈڈ ان ڈیش، USA، ناروے، سویڈن کے بوتھ B and C. تو نوبل پرائز جو ہے وہ ناروے میں بھی دیا جاتا ہے اور سویڈن میں بھی دیا جاتا ہے. تو اس لیے ہم سلیکٹ کریں گے بوتھ B and C، ٹھیک ہے. لوگ بس یہ غلطی کرتے ہیں، ناروے کو دیکھتے ہیں تو اس کو سلیکٹ کرتے ہیں یا سویڈن کو، لیکن یہ دونوں میں دیا جاتا ہے. تو اسی لیے ہم یہ جو پیس والا جتنی بھی ہے اس کو آئی تھنک ناروے میں دیا جاتا ہے، اور یہ جتنی بھی فزکس یا کیمسٹری جن فیلڈز میں لوگ نوبل پرائز جیتے ہیں وہ سویڈن میں دیا جاتا ہے. تو ہم سلیکٹ کریں گے بوتھ B and C. MCQز ہے. پرائم منسٹر آف ٹرکی از بینالی یلدرم، طیب اردوگان، عبداللہ گل کے نن. جیسے یہ لوگ طیب اردوگان کو دیکھتے ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں، لیکن اردوگان ٹرکی کا پریزیڈنٹ ہے، پرائم منسٹر نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو بینالی یلدرم یہ کیا ہے؟ ترکی کا پرائم منسٹر ہے. ایک MCQز ہے. فورتھ اسٹیٹ مینز لا ایجنسیز پریس کی پبلک. فورتھ اسٹیٹ کا کیا مطلب ہے؟ تو کسی ملک کا جو پریس ہوتا ہے، میڈیا ہوتا ہے، اس ملک کا فورتھ اسٹیٹ ہوتا ہے. تو اس کا صحیح آنسر ہے پریس، ٹھیک ہے. According to UNESCO report 2016, Quran is reading with translation and Danish languages 143, 150, 158 کے 172. یونیسکو کا جو 2016 کا رپورٹ ہے اس کے مطابق دنیا میں قرآن کتنی لینگویجز میں پڑھا جاتا ہے؟ 158 لینگویجز میں ٹرانسلیشن کے ساتھ، ٹھیک ہے. ایک MCQز ہے. پاکستان ہیز ڈیش ایمبیسیز ان دا ورلڈ. پاکستان کی دنیا میں کتنی ایمبیسیز ہے؟ 144، 75، 67 کی 70. تو یہ ہے 67 ایمبیسیز ہے. اور اگر دوسرا MCQز اس طرح ہے کہ کونسلیٹ کتنے ہیں تو 60 کونسلیٹ ہے، ٹھیک ہے، لیکن 67 ایمبیسیز ہے. زینوفوبیا از اے فیئر آف برڈ، اسٹرینجر، ہائٹ اینڈ اسنیک. فوبیا تو آپ کو پتہ ہے ڈر کو کہا جاتا ہے، لیکن ہر ڈر کا اپنا ایک نام ہوتا ہے. تو زینوفوبیا کس ڈر کا نام ہے؟ جو لوگ اسٹرینجر سے ڈرتے ہیں اس بیماری کو کیا بولتا ہے؟ زینوفوبیا، ٹھیک ہے. MCQز ہے کہ دا ارتھ مووز فرام ایسٹ ٹو ویسٹ، ویسٹ ٹو ایسٹ، نارتھ ٹو ایسٹ کے نارتھ ٹو ساؤتھ. دنیا کس ڈائریکشن میں گھومتی ہے؟ تو یہ گھومتی ہے ویسٹ ٹو ایسٹ، ویسٹ سے ایسٹ کی طرف گھومتی ہے، ٹھیک ہے. دا ڈیوائس یوزنگ فار میئرنگ ارتھ کوئک ایز ڈیش.
अर्थक्विक मीटर, सिस्मोमीटर, पोटेंशियोमीटर के वोल्ट मीटर। जिसकी अर्थक्विक की पैमाइश होती है, जिस तरह हम कहते हैं कि 6.7 का ज़लज़ला था या 6 था, 6.8 था, तो इसको मेजर किस चीज़ से करते हैं? सिस्मोमीटर से, ठीक है। अर्थक्विक मीटर इसको भी कहते हैं। अर्थक्विक की पैमाइश के लिए जो डिवाइस यूज़ होता है उसको क्या कहते हैं? सिस्मोमीटर। द फेमस पेंटिंग मोनालिसा इज़ द क्रिएशन ऑफ पेब्लो पिकासो, लियोनार्डो दा विंसी, नाइटिंगेल के नन। ये मेरे 2019 डीएम के टेस्ट में भी आया था ये MCQs। द फेमस पेंटिंग मोनालिसा इज़ द क्रिएशन ऑफ, ये इसका सही आंसर है लियोनार्डो दा विंसी, ठीक है। लियोनार्डो दा विंसी ने क्रिएट किया था मोनालिसा। ऑयल पेंटिंग है ये, एक डीएम के MCQ टेस्ट में आता है ज़्यादातर। 48 parallel line is located between 49 पैरेलल लाइन किन दो कंट्रीज़ के बीच में है? पाकिस्तान एंड इंडिया, USA एंड फ्रांस, USA एंड कनाडा के, चाइना एंड मंगोलिया। तो ये है USA और कनाडा के बीच में जो बॉर्डर है, जो लाइन्स है, उसको 49 पैरेलल लाइन्स कहते हैं, ठीक है। विच कॉन्टिनेंट हैज़ नो डेजर्ट? यूरोप, एशिया, नॉर्थ अमेरिका के ऑस्ट्रेलिया। तो यूरोप वाहिद ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसमें कोई डेजर्ट नहीं है। इक्विनक्स मीन्स अर्थक्वेक, इक्वल डे एंड नाइट, लॉन्गेस्ट डे के शॉर्टेस्ट डे। इक्विनक्स हमारे पास इसका मतलब है जब दिन और रातों का जो लेंथ है वो सेम हो, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इक्विनक्स। तो इसका सही आंसर है इक्वल डे एंड नाइट। वेडो टीयर इज़ अ बर्ड, प्लांट, सिटी के वोमेन। जैसे वेडो आपको कहते हैं, आपको पता होगा बेवा को कहते हैं और टीयर्स आंसू को कहते हैं। तो जिस तरह लोग वोमेन को देखते हैं इसको सेलेक्ट करते हैं, लेकिन ये जो वेडो टीयर्स है ये असल में एक प्लांट का नाम है, ठीक है। ये एक प्लांट को रेफर कर देते हैं, ठीक है। वेडो टीयर इज़ अ प्लांट। 1 मेगाबाइट इज़ इक्वल टू 1000 बाइट, 10,000 बाइट की 1 लाख बाइट कि मतलब 100 लाख बाइट, 1 करोड़। तो मेगा का मतलब आपको पता होगा, मेगा का मतलब है 10 की पावर 6। तो 10 की पावर 6 मतलब है 1 2 3 4 5 6, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, 10,000, लाख। तो ये हमारे पास कितने बाइट्स है? 10,000 बाइट्स को हम क्या बोलते हैं? 1 मेगा बाइट, ठीक है। द लैंड ऑफ 7 हिल्स इज डिश, स्पेन, रोम, बेल्जियम, हांगकांग। लैंड ऑफ 7 हिल हम किसको बोलते हैं? रोम को द लैंड ऑफ 7 हिल्स बोलते हैं। द जापानीज पीपल कार देयर कंट्री इज मदर, निपन, वेंस, केनन। तो जापानीज अपनी कंट्री को और अपनी कंट्री के लोगों को क्या बोलते हैं? नेपन। द वर्ल्ड ओल्डेस्ट सिटी इज़ रोम, स्पेन, दमिश्कस के मक्का। तो दुनिया की सबसे जो ओल्डेस्ट पुरानी सिटी है वो हमारे पास है दमिश्कस, ठीक है। द सिटी विच वंस कॉल्ड द फॉरबिडन सिटी इज़ रोम, टोक्यो, पेकिंग की बीजिंग। तो पेकिंग ऐसी कंट्री है जिसको एक दफ़ा फॉरबिडन सिटी का नाम दिया गया था। द लैंड ऑफ राइजिंग सन इज़ USA, कनाडा, जापान, चाइना। तो लैंड ऑफ राइजिंग सन हमारे पास कौन सी कंट्री है? जापान है। द कंट्री नोन एज द शुगर बोल ऑफ द वर्ल्ड, क्यूबा, जापान, USA, ब्राज़ील। लोग जब ब्राज़ील को देखते हैं तो सबसे ज़्यादा जो शुगर केन है, गन्ना है, वो कहाँ पे पैदा होता है? ब्राज़ील में। तो लोग इसको सेलेक्ट करते हैं, लेकिन शुगर बोल ऑफ द वर्ल्ड का नाम क्यूबा को दिया जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है क्यूबा। ट्रिपोली इज़ द कैपिटल ऑफ नेपाल, लीबिया, जापान, कनाडा। तो ट्रिपोली हमारे पास है, लीबिया का कैपिटल है ये। व्हाट इज़ मेजर्ड बाय एमीटर? वोल्टेज, रेजिस्टेंस, करंट के पोटेंशियल। तो एमीटर से हम किस चीज़ को मेजर करते हैं? करंट को, ठीक है। AOL स्टैंड्स फॉर अमेरिका ऑन लैंड, अमेरिका ऑन लाइन, अमेरिका ऑन लीबिया, एंड डी है नन। तो AOL हमारे पास एक इंटरनेट प्रोवाइडेड कंपनी है, ये लोगों को इंटरनेट प्रोवाइड करती है, तो इसका मतलब है अमेरिकन कंपनी है। तो ये स्टैंड करती है अमेरिका ऑनलाइन के लिए। AOL मीन अमेरिका ऑनलाइन। एक MCQ है, मनामा इज़ द कैपिटल ऑफ बहरेन, ईरान, इटली, कनाडा। तो मनामा हमारे पास है बहरेन का कैपिटल। एक्रोफोबिया इज़ द फियर ऑफ कैट्स, हाइट, फ्लाइंग के ओपन स्पेसेस। एक्रोफोबिया किस चीज़ का खौफ है? जो लोग हाइट से डरते हैं तो उस बीमारी को क्या बोलते हैं? एक्रोफोबिया। मुखबरात इज़ द इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ UAE, इजिप्ट, बहरेन, फ्रांस। मुखबरात किस मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी है? तो ये है इजिप्ट की, ठीक है। एक दूसरी है अल मुखबरात,
تو وہ عراق کی ہے، ٹھیک ہے. اس سے پہلے AL ہے. المخبرات عراق کی ہے، لیکن مخبرات کس کنٹری کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے؟ ایجپٹ کی. MCQs ہے سنسد از دا پارلیمنٹ آف نیپال، سری لنکا، انڈیا کا میانمار. تو سنسد انڈیا کا پارلیمنٹ ہے، جس میں پھر دو ہے، ایک لوک سبھا ہے اور ایک راج سبھا ہے، لیکن انڈین پارلیمنٹ کو کیا بولتے ہیں؟ سنسد. MCQs ہے شورا از دا پارلیمنٹ آف دیش، بنگلہ دیش، سعودی عربیہ، افغانستان اینڈ آذربائیجان. تو شورا ہمارے پاس ہے افغانستان کے پارلیمنٹ کا نام شورا، ٹھیک ہے. FAO از لوکیٹڈ ان، FAO ہے فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن. تو یہ کہاں پہ ہے؟ اسپین، روم، برلن کی UAE. تو یہ ہے روم میں، ٹھیک ہے. IMF از لوکیٹڈ ان، IMF کا مطلب ہے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ. تو یہ واشنگٹن میں ہے، اسپین میں ہے، نیو یارک میں ہے کہ جنیوا میں ہے؟ تو یہ واشنگٹن DC میں ہے، ٹھیک ہے، امریکہ میں. کاکپٹ آف دا یورپ از USA، انگلینڈ، بیلجیم کی کوریا. کاکپٹ آف دا یورپ کس ملک کو کہا جاتا ہے؟ بیلجیم کو کہا جاتا ہے. وچ ون از نون ایز ڈارک کانٹیننٹ، کس براعظم کو، کس کانٹیننٹ کو ڈارک کانٹیننٹ کا نام دیا گیا ہے؟ ایشیا، افریقہ، یورپ کی آسٹریلیا. تو براعظم افریقہ یا کانٹیننٹ افریقہ کو ڈارک کانٹیننٹ کا نام دیا گیا ہے. لینڈ آف مڈ نائٹ سن از کینیڈا، ناروے، جاپان کے چائنا. تو لینڈ آف مڈ نائٹ سن کون سی کنٹری ہے؟ ناروے ہے، ٹھیک ہے. وفا از دا نیوز ایجنسی آف فلسطین، اسرائیل، قطر کی UAE. تو وفا فلسطین کی نیوز ایجنسی ہے، انٹیلیجنس ایجنسی نہیں، نیوز ایجنسی ہے وفا. دا سائن اور سمبل آف فیملی پلاننگ از، فیملی پلاننگ کے لیے کون سا سائن استعمال ہوتا ہے؟ ریڈ روز، ریڈ ٹرائنگل، ریڈ فلیگ کی ریڈ کراس. تو ریڈ ٹرائنگل کا مطلب ہے فیملی پلاننگ. بلو ریولوشن از ایسوسیٹیڈ ود واٹر، ملک، فش کی وول. بلو ریولوشن کس کی چیز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے؟ تو یہ ایسوسیٹیڈ ہے فش کے ساتھ. ملک کے ساتھ جو ریولوشن ایسوسیٹیڈ ہے اس کو وہ وائٹ ریولوشن بھی کہتے ہیں. ان سب کے ساتھ اپنا اپنا ایک ریولوشن ہے، لیکن بلو ریولوشن کس چیز کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے؟ فش کے ساتھ. آنین ایٹنگ فیسٹیول از سیلیبریٹڈ ان اسپین، پولینڈ، ماسکو کی پیرو. پیاز کھانے کا جو فیسٹیول ہوتا ہے، تہوار ہوتا ہے، وہ کس ملک میں منایا جاتا ہے؟ اسپین میں منایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. دا بلو ماسک از لوکیٹڈ ان استنبول، B مکہ، C ریاض، D اسلام آباد. تو بلو ماسک کہاں پہ ہے؟ یہ ہے استنبول میں، ٹھیک ہے، ٹرکی میں. ایک MCQs ہے میدان، میڈ آف، سلپ، گلی، شارٹ لیگ آر دی ٹرمینالوجیز آف. یہ کس اسپورٹس کی ٹرمینالوجیز ہے؟ چیس کی ہے، باکسنگ کی ہے، کرکٹ کی ہے کہ سائیکلنگ کی ہے؟ تو آپ کو پتہ ہوگا میدان، میڈ آف، گلی، سلپ یہ کس چیز کی ٹرمینالوجی ہے؟ کرکٹ کی. اچھا، اسٹیل میٹ، موو، چیک میٹ آر دا ٹرمینالوجیز آف. یہ کس اسپورٹس کی ٹرمینالوجیز ہے؟ اسٹیل میٹ، موو، چیک میٹ، چیس کی، کرکٹ کی، ٹینس کی کہ باکسنگ کی؟ تو یہ چیس کی ہے، ٹھیک ہے. ایک MCQs ہے لاسٹ، نیدر اے ہاک نار اے ڈو از ریٹن بائی. یہ ایک بک ہے نیدر اے ہاک نار اے ڈو. یہ کس نے لکھا ہے؟ ہینڈول سینوگپتا، خورشید M کسوری اور یا مقبول کی چیتن بھگت. تو یہ لکھا ہے خورشید M کسوری نے، ٹھیک ہے. تو یہ 100 MCQs تھے، میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اگر آپ کو اور MCQs چاہیے یا اس میں کوئی مسئلہ ہو آپ لوگوں کو، یا آپ جو شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ. اور آنے والی ویڈیوز میں اور بھی سبجیکٹس کا، یہ تو صرف جنرل نالج کی تھی، اسلامیات، انگلش، فزکس، میتھس، ان سب کا MCQs میں کیا کروں گا؟ اپلوڈ کروں گا، ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو فار واچنگ.